अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हालात के मुताबिक बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, दहशतगर्दी से निपटने के लिए गवर्नमेंट पाकिस्तान ने, फेडरल ने, वफाक ने आर्मी ऑपरेशन करने की इजाज़त दे दी कि बलूचिस्तान के एरिए में दहशतगर्दी से निपटने के लिए ऑपरेशन किया जाए। अब ऑपरेशन से हमारे इलाके में क्या असरात, क्या उस पे असर होना है, क्या उस पे पॉजिटिव मुस्बत और क्या माइनस उस पे असर होना है। देखिए, ऑपरेशन होना किसी कामयाबी की या किसी खुशहाली की बात नहीं है। ये हमारी नाकामी के बाद हम जब किसी फील्ड में, किसी सिस्टम में, किसी निज़ाम में हम बेबस हो जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, फिर उसके बाद जाकर आप उसके ख़िलाफ़, उस बेबसी को से निपटने के लिए आप ऑपरेशन करते हो। ऑपरेशन जो है एक बहुत बड़ी मुसीबत का नाम है ऑपरेशन करना। ऑपरेशन क्यों किया जा रहा है? क्योंकि बलूचिस्तान में राडेशम के इलाके में जब 22 लोगों को मारा गया, इस तरह पॉलिसी की गई, दुश्मन ने इस तरह पॉलिसी इख्तियार की कि आप अपने पाकिस्तानियों को, बलूचों को, पख्तूनों को, सराइकियों को, पंजाबियों को उतार कर उन्हें उनकी शनाख्ती कार्ड, किसी का शनाख्ती कार्ड चेक किया, किसी का नहीं चेक किया, उनको बेदर्दी के साथ मारा गया। और उनके जो ट्रक्स थे, जो गाड़ियाँ थी, जो पिकअप्स थे माल के साथ, कोयले के साथ भरे हुए, उनको भी जला दिया, आग दे दिया। ये इलाका राडेशम का इलाका जो रखनी और आपके मेख्तर के दरमियान एक इलाका आता है। पास में ही कोई 500 मीटर के फासले पर चेक पोस्ट बना हुआ है। वहाँ पर उस चेक पोस्ट वालों की तरफ से कोई भी ऐसा अमल दरामद, कोई रोकथाम, कोई रिकवरी, कोई उसको पीछा करना कुछ नहीं हुआ। अब हम आवाम परेशान है कि वो लोग नीचे ज़मीन से आए या ऊपर आसमान से उतरे, खलाई लोग हैं या हमारी तरह के वो भी इंसान है जो वारदात, इस तरह शदीद वारदात करने के बाद भी वो महफूज और हिफाजत के साथ महफूज मकामात तक पहुंच जाते हैं। कौन है ये लोग? कैसे हैं ये लोग? कहाँ के लोग हैं? दिखने वाले लोग हैं या नज़र नहीं आने वाले लोग हैं? एक दुक्की के इलाके जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ, जहाँ पे मेरी पैदाइश है, जहाँ से मैं पाला हूँ, उस इलाके में जाके 22 लोगों को बहुत बेदर्दी के साथ कत्ल किया जाता है, गोलियों से चूर किया जाता है और घंटा दो वो फायरिंग करते रहते हैं। और वो लोग 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 20 है, कितने दहशतगर्द थे, कहाँ से आए और किधर को गए। मेरे इलाके में पिछले 6-7 महीनों से ड्रोन कैमरे जो है गर्दिश कर रहे हैं, कंट्रोल किया जा रहा है, हालात को देखा जाता है। वो दहशतगर्द आए और उन्होंने 22 लोगों को बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया और चले गए। कोई पता नहीं, वो ज़मीन में अंदर घुस गए, ऊपर आसमान को उड़े, खलाई लोग हैं या फिर दिखने वाले, आंखों को दिखने वाले लोग ही नहीं है वो। ये दूसरा वाकया। फिर हमारे इलाके में ट्रक कोयला से भरे हुए ट्रकों को जलाया गया और एक ड्राइवर को भी शहीद कर दिया गया जिसने हरकत की, भागने की, और उन्होंने फायर करके गाड़ियाँ जलाई। 6 गाड़ियाँ, बड़े बड़े 2-2 करोड़ की गाड़ियाँ थी और साथ में माल भी लोड था कोयले की। कोयले का दुखी बलूचिस्तान में कोयले का ही कारोबार है और वो कोयले का कारोबार आप सूरज निकलने से पहले आप करोड़ों का बिजनेस कर जाते थे। पाकिस्तान को रेवेन्यू कलेक्ट होती थी और गरीब आवाम जो है अपने घरों के चूल्हे गर्म करते थे। गरीबों का कोई रोज़गार नहीं, वहाँ पे अनपढ़ लोग बहुत है, वहाँ पे गरीब लोग बहुत है, वहाँ पे बेबस लोग बहुत है, वहाँ पे ऐसे लोग बहुत है जो सिर्फ पश्तो जानते हैं, उर्दू तक नहीं समझ आती उन्हें। तो वो वहाँ पे अपने चूल्हे गर्म करके अपने बच्चों के लिए रोज़गार घर को ले जाते थे, हलाल कमाते थे, हलाल खिलाते थे बच्चों को। वो भी फ्लॉप, मुकम्मल बंद है, बिल्कुल बंद है, खौफजदा है लोग, डरे हुए, सहमे हुए लोग। फिर इसी तरह आपके शाहरग वाले इलाके में कोयले के ट्रक चलाए गए, फिर अरनाई के इलाके में ट्रक जलाए गए, फिर इसी तरह मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ वाक़यात, वारदात, कत्ल वगारत। यकीन माने, अफसोस की बात है, इतने सब सिक्योरिटी सिस्टम होने के बावजूद, इंतज़ामिया होने के बावजूद
آپ کے پاس لیویز فورس ہے، آپ کے پاس پولیس فورس ہے، آپ کے پاس ایگل فورس ہے، آپ کے پاس ایف سی فورس ہے، آپ کے پاس آرمی فورس ہے، آپ کے پاس ایجنسیز ہے. کبھی ایک بھی واقعے میں، یقین مانے خدا جانتا ہے، ایک بھی واقعے میں کوئی ایک ریکوری نہیں ہوئی، کوئی ایک دہشت گرد کو نہیں مارا گیا. افسوس کی بات نہیں ہے یہ. اب افسوس کی بات تو یہ ہے کہ آپ اگر آتے ہیں، آپ آپریشن کرتے ہیں، ناکامی اور قابلیت کی بات کرتے ہیں. اس حد تک ہمارا انتظامیہ، سیکیورٹی، باؤنڈری وال پاکستان سٹیٹ کی اس حد تک کمزور ہے کہ دہشت گرد آ جاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، اسلحے بیرون اسلحے لا کر استعمال کرتے ہیں اور پاکستانی عوام کو یا پاکستانی انتظامیہ کو اور پاکستانی آفیسرز کو مارتے ہیں. کوئی پوچھنے والا، کوئی پکڑنے والا، کوئی پیچھا کرنے والا کوئی نہیں ہے. مطلب یہ سارے واردات، راڈیشم، دکی، ہرنائی، شارگ، پھر اسی طرح آپ کے مختلف مقامات میں اختر میں کہاں کہاں پر واقعات ہوئے، قلعہ سیفلا میں، مسلم باغ میں، یوب کے علاقے میں. یقین مانے ایک بھی دہشت گرد نہیں مارا گیا. اب جب آپریشن ہوگا، کیا آپ لوگ ہمیں پروف دے سکتے ہیں، کیا ہمیں یقین دہانی کرا سکتے ہو کہ آپ لوگ میرٹ پر ان لوگوں کو جا کے تلاش کر کے ان لوگوں کو ماریں گے جو واقعی دہشت گرد تھے؟ اگر آپ لوگ اتنے قابل ہے کہ ان لوگوں کو میرٹ کی بنیاد پر ڈھونڈ کے عوام کو نہیں نقصان دیں گے، عوام کے لوگوں کو، آپ لوگوں کو، عوام کو نہیں ماریں گے، ان کو نہیں شہید کریں گے، ان کو نہیں ماریں گے، تو پھر زبردست بات ہے. لیکن آپ اس سسٹم کے میرٹ پہ اگر بات کی جائے، قابلیت پہ بات کی جائے کہ اس حد تک فلاپ سسٹم ہے ہمارا کہ ایک بھی دہشت گرد نہ پکڑا گیا نہ مارا گیا. دہشت گرد آ جاتے ہیں، آپ کے 22 لوگوں کو، آپ کے 22 انسانوں کو، ککڑیوں کو، مرغیوں کو نہیں، پرندوں کو نہیں، انسانوں کو مارتے ہیں. کوئی پکڑا نہیں جاتا، کوئی اس کا پیچھا نہیں کیا جاتا. اس کو بے دردی کو، دہشت گردوں کو نیست و نابود کرنے کے لیے کوئی سسٹم نہیں ہے. آج آپریشن اگر شروع ہو جاتا ہے بلوچستان میں، بلوچستان پہلے سے تباہ ہے. کس لحاظ سے؟ آپ کے فنڈامنٹل رائٹ کے لحاظ سے میرا بلوچستان تباہ ہے. میں بتاتا ہوں، میٹرک کی تعلیم آپ کرتے ہو، پنجاب کا رخ کرنا پڑے گا، KPK کا رخ کرنا پڑے گا، کراچی کا رخ کرنا پڑے گا. بلوچستان میں تعلیم نہیں ہے، میٹرک تک کا تعلیم نہیں ہے، مڈل کلاس کا تعلیم نہیں ہے، ایجوکیشن نہیں ہے، آپ کے پاس صحت نہیں ہے، آپ کے پاس صاف پانی نہیں ہے پینے کو، روزگار نہیں ہے. یقین مانے یہی معدنیات ہی ان لوگوں کا ذریعہ معاش، اور اسی سے کماتے تھے، اسی سے کھاتے تھے، اسی سے کھلاتے تھے. اب وہ بند ہو جاتا ہے تو یقین مانے خدا جانتا ہے کہ بلوچستان کو آپ لوگ 20، 25، 30، 40، 50 سال پیچھے لے کے جا رہے ہو. اگر آپریشن کرتے ہو، اگر آپ ٹارگٹ آپریشن کرتے ہو، یقین مانے، میں یقین سے کہتا ہوں کہ آگ کو آپ بھڑکا رہے ہو، آگ کے اوپر پٹرول پھینک رہے ہو، اس وجہ سے کہ آپ لوگ میرٹ پر ان لوگوں کو نہیں مار سکتے، نہیں ماریں گے جو واقعی خطاوار ہے، جو دہشت گرد ہے. آپ عوام کا نقصان کریں گے، عوام کی معیشت کا نقصان کریں گے، عوام کی صحت کو، زندگی کو مفلوج کریں گے. آپ پاکستان میں بلوچستان کے عوام کو کہیں کا نہیں چھوڑیں گے. اور بلوچستان میں بلوچ اور پختون رہتے ہیں، سرکش قوم ہے، لڑاکو لوگ ہیں. اگر آپ کسی کا بلا وجہ نقصان کرتے ہیں، یقین مانیں آپ کی یونیفارم سے، آپ کی ریاست سے، آپ کے آئین سے، آپ کے چہروں سے یہی لوگ نفرت کریں گے. کبھی یہ لوگ آپ کو عزت کی نگاہ سے، پیار کی نگاہ سے، محبت کی نگاہ سے آپ لوگوں کو نہیں دیکھیں گے، نہ کبھی آواز اٹھائیں گے کہ پاکستان زندہ باد. تو پاکستان زندہ باد، بلوچستان زندہ باد، بلوچ، پشتون، سندھی، پنجابی زندہ باد، سب ایک ہے. کوئی اور طریقہ ڈھونڈ لے، میرٹ پر کام کرے، آپریشن نہ کرے. خدا را ہاتھ جوڑ رہے ہیں، بلوچستان کو آپ 100 سال پیچھے نہ لے جائیں، عوام کو مفلوج نہ کرے، زندگی کو مفلوج نہ کرے. پہلے سے بہت ہم ترسے، بہت ہی دکھیلے ہوئے لوگ ہیں. ہم بلوچستان کے لوگ پریشان حال لوگ ہیں. رحم کرے.